नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशनाज। पेश दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। भारत में सेकुलरिज्म की बुनियाद हिलाई जा रही है, महबूबा मुफ्ती का इल्ज़ाम। क्या आईन हिंद में मुसलमानों के लिए तहफ़्फ़ुज़ का जिक्र नहीं है, मीरवैस उमर फारूक। राज्यसभा में आज भी हंगामा, अडानी ग्रुप पर आज भी अपोजिशन का शोर। साइबर पुलिस कश्मीर ने 21 लाख रुपए के डिजिटल फ्रॉड केस में 3 अफराद को किया गिरफ्तार। अवंतीपुरम में वंदे भारत एक्सप्रेस का स्टॉप कायम किया जाए, एमएलए वहीदुर रहमान पर्रा। वादी कश्मीर में बर्फबारी की पेशगोई, महकमे मौसमियात। और 16 साल से कम उम्र अफराद के लिए सोशल मीडिया पर पाबंदी आयद। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, पीडीपी की सरबराह महबूबा मुफ्ती ने जम्मू में नामा निगारों से बात करते हुए साबिक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ को उनके खराब फैसले के लिए मोर्द इल्ज़ाम ठहराया है। महबूबा ने कहा कि इसके गलत फैसलों ने मसाजिद में तलाशी ली जा रही है, जो मुल्क को तकसीम की तरफ धकेल सकता है, क्योंकि सेकुलरिज्म की बुनियादें हिल रही है। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि ये कार्रवाइयाँ अवाम की तवज्जो तरक्की और नौकरियों जैसे मसाइल से हटाने के लिए की जा रही हैं। तो एक डिसीजन दिया ज्ञान व्यापी मस्जिद में कि आप सर्वे कर सकते हैं हर चीज का जहां भी शिकायत आए, जबकि 1991 का सुप्रीम कोर्ट का अपना एक डिसीजन है, जजमेंट है कि जो 1947 में जो हमारी रिलीजियस प्लेसेस हैं, चाहे वो मंदिर है, मस्जिद है, गुरुद्वारा है, उसकी नोयत चेंज नहीं होनी चाहिए, वो वैसे की वैसी रहनी चाहिए। पर अनफॉर्चुनेटली एक्स चीफ जस्टिस साहब ने ऐसा एक जजमेंट दे दिया कि अब अभी तो पहले मस्जिदों में शिवलिंग ढूंढे जाते थे, अब तो ये हमारे जो जियारतें हैं, हमारे जो श्राइन्स हैं, और वो भी अजमेर शरीफ जैसी श्राइन जहां मुसलमानों से ज्यादा हिंदू श्रद्धा रखते हैं, हिंदू लोग ज्यादा जाते हैं, मन्नत मांगते हैं, और 800 साल पुरानी ये जियारत है। तो मुझे लगता है कि इसके बाद मुसलमानों के घरों में ढूंढना शुरू कर देंगे, तो ये तो मुल्क को बंटवारे की तरफ लेके जा रहा है, खून खराबे की तरफ लेके जा रहा है। जैसे हमने संभल उत्तर प्रदेश में देखा, 4-5 इनोसेंट लोगों, मासूम लोगों की जानें वहां गई। तो अगर यही सिलसिला चलता रहा तो खुदा ना खास्ता हम 1947 जैसे बंटवारे के वक्त में हमारे मुल्क के हालात हुए थे। मीरवैस कश्मीर डॉक्टर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक ने हिंदुस्तान में कदीम इबादतगाहों, खासतौर पर मसाजिद, दरगाहों और मुक़द्दस स्थानों को अदालती अहकामात की आड़ में निशाना बनाने की पेदर पे कार्रवाई को हद दर्जा तशवीशनाक और मुसलमानी हिंद के मजहबी जज्बात और एहसासात के साथ खिलवाड़ के मुतरादिफ करार देते हुए कहा कि गुज़श्ता हफ्ते ही उत्तर प्रदेश के सुंबल में 500 साल पुरानी शाही मस्जिद के सर्वे के दौरान 5 निहत्ते मुस्लिम नौजवानों की हलाकत हर लिहाज से काबिल मजम्मत है। मरकजी जामिया मस्जिद श्रीनगर में नमाज जुमा से कबल अवाम के एक इज्तिमा से खिताब करते हुए मीरवैस ने कहा कि अभी सुंबल उत्तर प्रदेश के जख्म ताज़ा ही हैं कि बरसगीर हिंदो पाक के अजीम सूफी बुजुर्ग हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की 800 साल दरगाह शरीफ अजमेर को निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुसलमानों के मजहबी मकामात के साथ इस तरह का इम्तियाज़ बरतना इंतहाई संगीन नताइज का हामिल हो सकता है और इन इकदामात के खिलाफ अवामी रद्द अमल की तमाम तर जिम्मेदारियाँ हुकूमत पर आयद हो। क्या आपने देखा कि 2 दिन कबल एक और बार कोर्ट ने अजमेर शरीफ की जो तारीखी दरगाह है हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, उस दरगाह की निस्बत उनके साथ है, तो कोर्ट ने एक बार फिर उस दरगाह की सर्वे का हुक्म दिया है। इससे कबल आपने देखा कि ज्ञान वापी मस्जिद, उसकी भी सर्वे का हुक्म दिया गया। उससे कबल आपने देखा कि तारीखी बाबरी मस्जिद के साथ क्या हुआ, ये सारे वाक़यात हमारे सामने आया है। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। मैं यहां पर यह बात बरमला कहना चाहता हूं कि ये हमें समझ नहीं आ रहा है कि ये क्या तर्ज अमल इख्तियार किया जा रहा है। कोर्ट में शिकायत दर्ज की जाती है और कोर्ट फौरन हुक्म देता है कि तारीखी इबादत गाहों की सर्वे की जाए।
ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے جتنا یہ نظر آ رہا ہے. مسلمانوں میں دن بدن یہ تشویش بڑھ رہی ہے کہ یہ کوئی ملی بھگت تو نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے مسلمانوں کے جذبات، مسلمانوں کے احساسات، مسلمانوں کے دینی مراکز جن کے ساتھ ان کی وابستگیاں ہیں، سالوں سے نہیں بلکہ سینکڑوں سالوں سے، ہزاروں سالوں سے، ان مراکز کو کمزور کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. راجیہ سبھا میں آج بھی اڈانی گروپ میں مبینہ بے ضابطگیوں، دہلی میں امن و امان کی صورتحال، اتر پردیش کے سنبل اور منی پور میں تشدد، جبکہ بنگلہ دیش میں ہندوؤں پر مظالم کو لے کر جمعہ کو زبردست ہنگامہ ہوا، جس کے باعث ایوان کی کارروائی پیر تک ملتوی کر دی گئی. راجیہ سبھا کے چیئرمین نے کہا کہ انہیں رول 267 کے تحت 17 نوٹس موصول ہوئے ہیں. سماجوادی پارٹی کے رام جی لال سمن اور مارکسسٹ کانگریس پارٹی کے جان برٹاس نے اتر پردیش کے سنبل میں تشدد اور کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کے سنتوش کمار پی نے منی پور میں تشدد پر بحث کا مطالبہ کیا. وہی عام آدمی پارٹی کی ممبران نے دہلی کے امن و امان کی صورتحال اور بنگلہ دیش میں ہندو برادری پر ہونے والے مظالم اور ہندو مذہبی تنظیم اسکان کے پجاری کی گرفتاری پر بحث کا مطالبہ کیا ہے اور نعرہ بازی کی، جس پر ایوان کی کارروائی پیر کی صبح 11 بجے تک ملتوی کرنے کا اعلان کیا گیا. یاد رہے پارلیمنٹ کے سرمائی اجلاس میں پہلے ہفتے میں کسی بھی دن وقفہ صفر اور وقفہ سوال نہیں ہو سکا. سائبر پولیس کشمیر نے جمعہ کے روز 21 لاکھ روپے کے ڈیجیٹل فراڈ کیس کا سراغ لگاتے ہوئے 3 افراد کو گرفتار کیا اور ملزمان سے 4,13,000 روپے برآمد کیے. ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ایس ایس پی سری نگر امتیاز حسین نے کہا کہ یہ گھوٹالہ اس وقت سامنے آیا جب سری نگر کے ایک بزرگ شہری نے شکایت درج کروائی، جس میں بتایا گیا کہ اس کے ساتھ ٹیلی کام ریگولیٹری اتھارٹی آف انڈیا اور سینٹرل بیورو آف انویسٹیگیشن کے اہلکاروں کی نکالی کرتے ہوئے دھوکہ دہی کی گئی ہے. پیش پریس کانفرنس کا یہ حصہ. تمام لوگوں سے یہاں پہ اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ ایسے فراڈ سے بچیں، اپنے آپ کو اویئر رکھیں، خاص کر جو آپ کے گھروں میں سینئر سٹیزنز ہیں، بزرگ لوگ ہیں، ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل اریسٹ ہے یہ ایسی کوئی چیز ہوتی نہیں ہے، یہ صرف اسکیمرز اور فراڈسٹرز کا ان کی ایک چال ہے جس میں کہ یہ گلیبل لوگوں کو، ایک سادہ لوگوں کو اس میں پھنساتے ہیں. کوئی بھی آپ کو کبھی کال آتا ہے کہ آپ کا ایئرٹیل فون یا جیو فون بند ہونے والا ہے، آپ اپنا OTP دے دیجئے، تو میری آپ سب سے اپیل ہے کہ آپ کے میڈیا کے تھرو بھی ہم لوگوں کو یہ اویئر کرنا چاہتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہوتی ہے. کوئی بھی آپ سے، خاص کر آپ کی فائنانشیل ڈیٹیلز، آپ کا آدھار نمبر، آپ کا پین کارڈ نمبر وہ نہیں مانگتا ہے، یا آپ کا اکاؤنٹ نمبر نہیں مانگتا ہے. تو ان فراڈز سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے. بہت زیادہ اویئرنیس سائبر پولیس کشمیر کرتی رہتی ہے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ. تو ہم سب کی بھی ذمہ داری ہے کہ ہم باقی لوگوں کو بھی اویئر کریں کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوتی ہے. اینڈ وی آل شوڈ ڈو ایوری تھنگ پاسبل ٹو ایجوکیٹ our family members, our elderly and the senior citizens. وحید الرحمان پرا نے مرکزی وزارت ریلوے سے ضلع پلوامہ کے اونتی پورم میں وندے بھارت ایکسپریس کے سٹاپ کے قیام کا مطالبہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ سٹاپ جنوبی کشمیر کی رابطہ کاری اور ترقی کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے. انہوں نے ایکس پر پوسٹ میں کہا کہ میں اونتی پورا پلوامہ میں وندے بھارت ایکسپریس کے سٹاپ کے قیام کے لیے پرزور اپیل کرتا ہوں. محکمہ موسمیات نے وادی کشمیر میں برف باری کی پیش گوئی کرتے ہوئے مغربی ہواؤں کے داخل ہونے کے نتیجے میں وادی کشمیر کے بالائی علاقوں میں برف باری ہونے کا امکان ظاہر کیا ہے، جبکہ میدانی علاقوں میں ہلکی بارشیں ہو سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ وادی میں 1 دسمبر کو بھی موسم جزوی طور پر ابر آلود رہ سکتا ہے اور اس دوران پہاڑی علاقوں میں کہیں کہیں ہلکی برفباری ہو سکتی ہے. تاہم محکمہ کے ترجمان نے کہا کہ وادی میں 4 سے 7 دسمبر تک موسم مجموعی طور پر خشک رہ سکتا ہے. 16 سال سے کم عمر افراد کے لیے سوشل میڈیا پر پابندی عائد کرتے ہوئے آسٹریلوی قانون سازوں نے فیس بک، انسٹاگرام اور ایکس جیسی مشہور سماجی ویب سائٹس کے خلاف دنیا کے مشکل ترین کریک ڈاؤن کی منظوری دیتے ہوئے 16 سال سے کم عمر افراد کے لیے سوشل میڈیا پر پابندی کے تاریخی قوانین کی منظوری کر لی ہے.
ऑस्ट्रेलियाई ऐवानी बाला से 19 के मुकाबले में 34 वोटों से मंजूर किए गए कानून के जरिए सोशल मीडिया कंपनी को हुक्म दिया गया है कि वो कम उम्र अफराद के सोशल मीडिया अकाउंटों से दूर रखने के लिए जिम्मेदाराना इकदाम करें। नाज़रीन, इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। गर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारा ये खबरनामा इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज़।